अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। आज जनाब एक अच्छी खबर है, क्योंकि हमारे पेट हाउस में सबसे पहले जिस कबूतरी ने अंडा दे दिया है, तो वो जनाब मैं आपको दिखाता हूँ। अभी मैं जनाब इनको मैंने डाइट वगैरह दी है। अभी ये सारे सरदार साहब इधर आराम फरमा रहे हैं, डक भी आराम फरमा रही हैं। मेरी सोच थी कि सबसे पहले देंगे अंडा, ये मुझे डक देंगे, लेकिन डक से पहले ही कबूतरों ने अंडा दे दिया। ये जनाब इधर भी बैठे हैं, ये फैंसी, इधर शिराजी, और इधर जनाब हमारे लक्की कबूतरों ने अंडा दे दिया है, और अंडा हमें पहले ही नज़र आ रहा है। ये देखें जनाब, कबूतर के बिल्कुल साथ में अंडा पड़ा है। तो ये सबसे बड़ी हमारे यहाँ ब्रेकिंग न्यूज़ है। हमारे जनाब पेट हाउस में सबसे पहले जिन्होंने माशाल्लाह अंडा दिया वो ये कबूतरी है, और वो मेल अभी उसको उस पे बैठा है, और अभी ये रेस्ट कर रही है। ये फीड वगैरह खाएगी, फिर ये बैठ जाएगी, वो खड़ा हो जाएगा। इस तरीके से ये इसको आगे बच्चों के लिए ये करते हैं। अब इनमें ये हमें पता नहीं चल रहा ये मेल है, वो तो मेल है, ये पता नहीं फीमेल है मेरा ख्याल है। तो इसके लिए हम ये एक पेयर अलहदा बन रहा है, ये ब्लैक का है। अब जो हमारे से मसला बन गया ना, वो ये इसका जो मेल था वो बड़ा खूबसूरत था, उसको कुत्ते ने उठा लिया, वो मर गया। आज मुझे एक जगह से आया है फ़ोन के जनाब आपके लिए हमने मेल ढूंढ लिया है, तो आप आके ले जाएं। लेकिन अब मैं जब यहाँ पहुँचा हूँ तो जनाब इन्होंने अंडा दे दिया, ये आपस में पेयर बन गए। अब ये दोनों माशाल्लाह इसको अपने ऊपर बैठेंगे, इसको जितना टाइम होता है वो पूरा करके फिर बच्चे निकलेंगे। तो ये अभी जनाब हमारे पास ब्रेकिंग न्यूज़ है। अब ये मुझे पता नहीं चल रहा, ये लगता है मुझे कि ये फीमेल है और वो मेल है, तो इनका भी हम पेयर बनाते हैं। आज कोशिश करता हूँ, वो मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा, उसका जो है ना गर्दन या सर पे थोड़ी सी वाइट है, तो वो अगर पूरा ब्लैक होता ज़्यादा बेटर था इसकी तरह। तो अब ये पूरी ब्लैक है, तो इंशाल्लाह इसको हम इसके साथ का ही इसको फीमेल मेल देंगे। तो ये जनाब मुर्गियां फिर रही हैं, दो उधर फिर रही हैं, तितरियां माशाल्लाह अपने पूरी शरारतें कर रही हैं। सरदार साहब जो हैं वो मज़े कर रहे हैं जनाब यहाँ पे। सरदार साहब अब बिल्कुल फिट हो चुके हैं। इस पेयर पे मुझे ज़्यादा उम्मीद थी, लेकिन इन्होंने अभी तक अंडा नहीं दिया। देखते हैं अगर शायद इन्होंने दे ही ना दियो, क्योंकि हम तो यहाँ पे आ नहीं, कल मैं सारा दिन नहीं आया हूँ, तो अंडा निश्ता। इधर भी देख लेते हैं, इधर भी नहीं है, बस आने वाला है इनका भी इंशाल्लाह बहुत जल्दी। लेकिन कबूतरों ने जनाब पहला नंबर लिया है हमारे यहाँ ब्रीड करने में, तो अल्लाह ताला खैर से ले आए इनका पैर। आज थोड़ी ये सफाई वगैरह हमने की है, तो अभी मज़ीद हमारा जो आगे प्लान चल रहा है वो ये कि यहाँ पे मट्टी वगैरह डाल के अंदर भी इनका, अगर ये डक फीमेल डक अंडा देती है तो उसके लिए हम बेड अच्छा बनाएंगे। तो नईम भाई गए हुए हैं कोटद्दू, वो जैसे वापस आते हैं तो फिर उसके बाद हम जनाब अला इस पे वो काम करेंगे कि इसमें फिलिंग वगैरह करेंगे और इनका पक्का तालाब बनाएंगे। एक और बैड न्यूज़ मेरे पास है, वो ये कि हमारा जो डॉग था बबलू, उसको चोरी कर लिया गया है। उसको अभी मैं देखता हूँ वो कहाँ है, तो उसकी परेशानी हमें लगी हुई है, क्योंकि यार वो बड़े शौक़ से हम लेके आए थे। तो अभी और उसने यहाँ भी किसी को नहीं छेड़ा, यहाँ आता था घूम फिर के चला जाता था। अभी मुझे जो है पता चला है कि जी वो चोरी हो गया है, तो अब उसको भी हमने आज ढूंढना है। तो देखते हैं, जिम्मेदारियां बहुत सारी हैं। दो मेल पड़े हैं लक्के, वो दूर से लेके आने हैं, उनको भी लाना है, तो काम ज़्यादा है, टाइम कम है। देखते हैं, पहले तो हम सबसे पहले बबलू को देखेंगे, वो कहाँ गायब हो गया। यहाँ पे एक केज बना रखा है यार, कौन सा बर्ड है ये अभी हम देख नहीं पा रहे, क्योंकि इस वक्त वो यहाँ अवेलेबल नहीं है, तो उन्होंने अपना घोंसला बनाया हुआ है। तो हम यहाँ पे जनाब इसके ऊपर भी हम ये कर रहे हैं कि इसको थोड़ी सी ना कटाई करके इसके ऊपर वो छोटी छोटी होती हैं मिट्टी की बनी हुई पटोल, क्या कहते हैं उनको, छोटे छोटे बर्तन होते हैं, उनमें सुराख हुए होते हैं, उनमें ये जो होते हैं ना परिंदे, ये ब्रीड वगैरह कर सकते हैं उनमें, उनको घर बना के हम देने की आज ये भी अगली प्लानिंग्स हमारी ये चल रही हैं।
تو انشاءاللہ میرا ارادہ ہے آج وہ دیگچی ٹائپ ہوتی ہیں وہ چھوٹی چھوٹی، تو وہ لے کے آنے کا. تو یہاں پہ ہم اس کو کٹائی کرا کے، سردی ہے نا تو ابھی ان کی ضرورت نہیں ہے، تو کٹائی کرا کے اوپر سے باندھ دیں گے، وہ نیچے تک لٹکی ہوئی ہوں گی. ایک تو وہ خوبصورت لگتی ہیں، دوسرا وہ جناب اللہ بچے اس میں نکلیں گے، تو جو بھی اس میں بلبل بیٹھے گا یا مینا بیٹھے گی یا کوئی بھی کسی جو پرندہ آ کے بیٹھتا ہے تو ہمارے لیے ثواب کا کام ہے کہ ہم نے کسی کو گھر دیا. تو اس طرح کے کام ہمیں کر سکتے ہیں. اور میرے بھائی نے ایک کام بہت اچھا کیا، یہاں سے نظر نہیں آ سکتا، انشاءاللہ وہ میں کل پرسوں میں آپ کو دکھاؤں گا. اس نے جناب گھر بنوایا تو سارے جو یہ جگہ ہے نا اس پہ اس نے پرندوں کے گھونسلے بنوائے. تو یہ میں نے کہیں حدیث میں پڑھا تھا کہ اگر آپ کسی کا گھر بناؤ گے نا تو اس کا اتنا اجر ہے، اتنا اجر ہے، آپ سے کئی مصیبتیں ٹلتی ہیں. تو میری بھی کوشش یہ ہے کہ ہم وہاں سے یہ سارے اوپر کوئی ایسی چیزیں میں بنا دوں. آپ بھی مشورہ دیں کہ کیا بنانا چاہیے کہ ہم اس طریقے کے گھر بنائیں، گھونسلے بنائیں، جس سے یہ پرندے جو ہے نا اپنی بریڈ کریں. زیادہ تر پرندے جو ہے نا اس بوہڑ کے درخت پہ بگلے وغیرہ اور اس طرح کے بڑے جانور یہاں بڑی بریڈ کرتے ہیں، یہاں پہ بڑے بچے نکلتے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ہم یہاں بھی ماحول ان کو فراہم کریں گے تاکہ وہ اپنی بریڈ کر سکیں. تو ابھی ہم دیکھنے جا رہے ہیں ببلو کو، ببلو کا کیا صورتحال ہے. پھر اللہ کرے وہ ہمیں مل جائے، نہیں تو بڑی پریشانی بن جائے گی. بھائی جان ساری جگہ دیکھ چکا ہوں، ببلو کہیں نہیں ملا. جو سننے میں آ رہا ہے کہ کل وہ 12-1 بجے دن کو غائب ہوا ہے. تو یار بڑی یہ پریشانی بن گئی ہے. ابھی جو میرے ذرائع ہیں میں ان سے کوشش کر رہا ہوں پتہ کرنے کی. یہاں وہ پھرتا رہتا تھا ہماری اس گلی میں، ابھی یہاں پہ بالکل نظر نہیں آ رہا. تو اب دعا کریں یار کہ وہ اتنا ہمارے لیے آئیڈیل کتا تھا، بڑی مشکل سے ہمیں ملا تھا. وہ یہاں پہ بھی اکثر پھر رہا ہوتا تھا، یہاں کہیں نظر نہیں آ رہا. اور کہاں ہے کتا کہاں ہے؟ نہیں ہے، کہاں گیا ہے؟ ہاں ہاں غائب ہو گیا ہے. کتے کا کہیں سراغ نہیں ملا، بڑی کوشش کی ہے. یہ بڑی سیڈ نیوز ہے. ابھی میں نکل رہا ہوں 1-2 جگہ اور دیکھنے کے لیے، اللہ کرے مل جائے. آج کا جناب ہمارا جو سردار صاحب یہاں اب ریسٹ فرما رہے ہیں کھانا وانا کھا کے. اور جو ہماری سب سے بڑی نیوز تھی، اچھی نیوز، کہ اس کبوتری نے انڈے دے دیے. اور جناب اس کے بعد ہمارا جو ہے نا ببلو وہ گم ہو گیا ہے. سب لوگ دعا کریں کہ ہمارا جو یہ مسئلہ ہے فی الحال اس کا جو مسئلہ ختم ہو جائے. یہ دیکھیں اب ان کا کام، وہ انڈوں پہ بیٹھا ہے اور اب یہ سارے اندر گھسے ہوئے ہیں. چلو باہر، چلو باہر، چلو. ان کی یہ حرکتیں جو ہیں ہمیں تنگ کرتی ہیں. اس کو ہم نے جناب شاباش دی ہے، اس نے جناب سب سے پہلے انڈا دیا ہے. اگر اس کا میل ایسا ہی ہوتا تو وہ اور کیا بات تھی. ہم نے اس کا میل ڈھونڈ لیا اسی طرح کا، لیکن اگلا جو یہ بچے دے گی، انڈے دے گی، تو اس میں وہ انشاءاللہ شامل ہوگا اس کے ساتھ. اس کو ہم ہٹا دیں گے، دونوں وائٹ کا ہم پیئر بنائیں گے. اسی کے ساتھ آج کرتے ہیں ہم اس ولاگ کا اینڈ. اور اس جگہ کا بھی ہم سراغ لگانے جا رہے ہیں. یہ کس چیز کا گھونسلہ ہے پتہ نہیں، ابھی تک ہمیں واضح نہیں ہو سکا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں کل اچھے سے ولاگ کے ساتھ. اس میں اچھی خوشخبری بھی ہوگی کہ ہمارا ببلو مل گیا ہے. ابھی تک ہم اس کے حوالے سے سیڈ ہیں، تو ابھی ہم نکل رہے ہیں. اللہ کرے وہ ہمیں مل جائے. دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل. اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ